वेलकम बैक। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है न्यूज वन से बराह रास्त बरकत रमजान नशरियात के साथ। चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम एक मौजू का इंतखाब करके आपसे बात करते हैं और चाहते हैं कि आप भी हमसे बात करें। टेलीफोन लाइंस हमारी खुली रहती हैं। सेगमेंट का नाम है आओ बात करें। आओ बात करें। तो नंबर्स आपकी स्क्रीन पर हैं जी, दिखाइए। इस पर आप फोन करके कॉल करके बात कर सकते हैं। मौजू है आज हमारा तनकीद करना। तनकीद है क्या? पहले मैं आपको ये बता दूं कि तनकीद निगारी जो है वो उर्दू अदब में एक शोबा भी है। और वो जो लोग होते हैं ना जो तनकीद निगारी करते हैं अदबी एतबार से, वो बहुत बारीक बारीक चीजों का मुआयना और मवाजना और मुताला करते हैं। फिर उनमें उन नुकात को निकालते हैं और फिर तनकीद निगारी करते हैं शाइस्तगी और अदब और दलाइल के साथ। और वो करते ही रहते हैं। उनका काम यही होता है कि उन्होंने अच्छे खासे काम में अगर थोड़ी सी खराबी चीज रह गई है तो उसको भी वो पॉइंट आउट करके निकाल लेते हैं ताकि काम बिल्कुल शफाफ हो जाए। उसमें गाली नहीं होती, उसमें चिड़चिड़ापन नहीं होता, उसमें तकब्बुर नहीं होता, उसमें किसी को बदनाम करना मकसूद नहीं होता, उसमें खामाखा की तनकीद नहीं होती, आगे जाके हल भी बताया जाता है। तो एक तो मैं ये बता दूं कि ऐसा नहीं है कि तनकीद बुरी ही बुरी है, बाकायदा एक शोबा भी है। दूसरा, हमारे माशरे में हमारी रोजमर्रा जिंदगी में जो तनकीद है उसके दो पहलू हैं, बल्कि तीन भी कह सकते हैं। एक पहलू ये मुझे तो तनकीद ही करनी है, और अगर कोई कहेगा कि क्यों कर रहे हो तो आप कहेंगे मैं नहीं बताऊंगा, मैं तनकीद करूंगा, मैं बताऊंगा नहीं। दूसरा जो है फैक्टर वो है, या जो दूसरी टाइप है तनकीद की, वो ये है कि मैं तनकीद करूंगा उसकी जिसमें अच्छाई भी हो, लेकिन अगर कोई चीज रह गई है तो मैं उसको तनकीद करूंगा। और तीसरा वो है कि मैं तनकीद भी करूंगा और उसका हल भी बताऊंगा, क्योंकि मेरा किसी से कोई लेना देना नहीं है। मैं सिर्फ ये काम अच्छा करता है तो इसकी तारीफ करूंगा, ये काम अच्छा करता है तो इसकी तारीफ करूंगा, मेरा इन दोनों में से किसी से ताल्लुक नहीं। ये गलत काम करेगा तो इसकी तनकीद करूंगा, ये गलत काम करेगा तो इसकी तनकीद करूंगा, और हल भी बताऊंगा कि आपको ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए। तीन चीजें हो गई, ठीक है। अब आज हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो हमारे रोजमर्रा जिंदगी की बात कर रहे हैं। कुछ लोग खामखा तनकीद करते हैं। अच्छा, तनकीद का एक निचला लेवल भी है, वो ये है कि मेरी बात ऊपर रहे। यानी अगर सारे लोग सीधी बात कर रहे हैं ना, मुझे टेढ़ी करनी है। ये कहाँ होता है? घर में शादी हो रही है और या हॉल में शादी हो रही है, सारे खानदान के लोग आ गए, कहा स्टेज यहाँ बनेगा और कुर्सियां यहाँ लगेंगी, मेहमान यहाँ बैठेंगे और खाने की देग यहाँ होगी। एक बूढ़े साहब आएंगे, वो यूं देखेंगे कि सारा खानदान सारी बातों पे मुत्तफिक। उसने कहा ये देग इधर नहीं इधर रहेगी। अब उन्होंने पंगा डाल दिया, अरे आपको नहीं पता मियाँ, ये देग इधर अच्छी नहीं लगेगी, इधर ही लगेगी। सारे कह रहे इधर लगेगी, लेकिन चूंकि मुझे एक नई बात करनी है, सारे खानदान से हट के बात करनी है ना, बड़े मियाँ जो है ना वो अड़ गए। अब देग के ऊपर सारा खानदान जो है ना वो लग गया सारे काम छोड़ के, क्योंकि बड़े मियाँ की रिस्पेक्ट भी है खानदान में, लेकिन चूंकि आदत है कि मेरी बात ऊपर रहे और सबसे अलग हो, तो ये करना है। हमारे यहाँ सियासत में भी ऐसे ही होता है। एक सियासतदान ने अगर कोई अच्छा इनिशिएटिव ले लिया तो दूसरा जो है वो इसके अगेंस्ट बात करेगा। हालांकि पहले वाले ने काम सही किया, बात सही की है, स्टैंड सही लिया था, लेकिन अब चूंकि मुझे उसके बरखिलाफ ही कोई बात करनी है तो मेरी, जिसको कहे मेरी गर्दन से सिरिया हट ही नहीं रहा है, तो फिर मुझे दूसरी बात करनी पड़ती है। तो एक तो ये तनकीद हमारे यहाँ माशरे में बहुत है, और इसके नुकसानात क्या होते हैं कि अच्छा काम भी अगर हो रहा हो, प्रोसेस चल रहा हो, तो वो डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि आपकी नीयत तनकीद बराए इस्लाह नहीं है, तनकीद बराए तामीर नहीं है। आपकी जो नीयत है या इरादा है बदकिस्मती से वो तनकीद बराए तनकीद है। अच्छा, दीन में भी ऐसे ही करते हैं लोग, और इसी तरह से माशरती बुराइयों के बारे में नुक्ता नजर बयान करते हुए भी लोग ऐसे ही करते हैं कि भाई मेरी बात जो है ना वो सबसे अलग होनी चाहिए और मेरा मकसद तनकीद करना ही है। अच्छा, बाज लोगों की आदत होती है कि शख्स को देख कर बात करते हैं, उसकी बात को देख के बात नहीं करते। जैसे मौला अली का कौल है ना, जिसका मफहूम यह है कि जब कोई बात करे तो ये न देखो कि कौन कर रहा है,
ये ना देखो कि कौन कर रहा है, ये देखो कि बात क्या कर रहा है। कुछ लोगों में आदत होती है शख्सियत को देख के अपना नुक्ता नजर देते हैं। अगर मुझे एक बंदा पसंद नहीं है, वो चाहे अच्छी बात करे, मुझे तनकीद करनी है। अगर मुझे एक बंदा पसंद है तो चाहे गलत बात करे, मुझे उसकी तारीफ करनी है। तो ये तो गलत बात है। आगे भी बात करते हैं। कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? अमजद बात कर रहा हूँ सांगड़ से। अमजद भाई आ गए सांगड़ से, माशाल्लाह। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक। आप सुनाए? आप अब तो आप बड़े हो गए होंगे। नहीं, अभी नहीं बड़ा हुआ। अभी भी बड़े नहीं हुए? नहीं। अच्छा, दही बड़े खा रहे हैं आजकल? जी हाँ, बिल्कुल खा रहे हैं। तो भी बड़े नहीं हुए? दही बड़े खा के भी बड़े नहीं हुए? जी। अच्छा, क्या हालात हैं सांगड़ के? लॉकडाउन लगा हुआ है सांगड़ में। लॉकडाउन है। घर से तो नहीं निकलते अमजद भाई आप? जी, निकलते हैं। निकलते हैं? जी। गली में? जी, गली में। पुलिस रेंजर्स आती है, भागते हैं फिर? जी हाँ, बिल्कुल भागते हैं। और अगर पिटाई हो गई ना, फिर मुझे ना कहना। सही। क्या कहेंगे तनकीद पर? जी, मैं ये बोलना चाहता हूँ बेवजह तनकीद करना किसी के लिए अच्छा नहीं होता। जी जी, अगर हम बेवजह किसी पे तनकीद करते हैं, अगले का हौसला टूट जाता है। जी जी। और निजामानी मोहल्ला कहाँ है? निजामानी मोहल्ला जहाँ मैं रहता हूँ वही निजामानी मोहल्ला है। वाह वाह वाह, बस तैयार है ना, मैं जरूर आऊंगा अब निजामानी मोहल्ला। बिल्कुल है, बिल्कुल। कढ़ाई वढ़ाई मिलती है वहाँ करीब में? कढ़ाई मिलती है, हर चीज मिलती है। साफ सुथरी है भाई, आजकल हालात ऐसे ही है। जी हाँ, बिल्कुल। हाँ, बर्तन वर्तन जरा होटल वालों को ना अच्छे मांझ के हैं। जी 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 जी। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का अमजद। आप जियो, सदा जियो, खुश रहो, आपके घर वाले खुश रहें। सारे दोस्तों को सलाम, पूरे सांगड़ को, पूरे सिंध को, पाकिस्तान के हर सूबे को, हर शहर के लोगों को, प्यार करने वालों को सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी, तो बंदा देखकर नुक्ता नजर तब्दील कर देना कितनी गलत बात है। मुझे कोई पसंद है, वो गलत बात भी करे, अरे सही कह रहा है भाई, सही कह रहा है, क्योंकि मेरा दोस्त है, मुझे अच्छा लगता है। अगर मुझे पसंद नहीं है, वो चाहे अल्लाह वालों की बातें करे, मैं कहूँ अरे भाई इसको कुछ नहीं पता, ऐसे गलत बात, ये तो गलत बात। आप तनकीद ये कहकर ना करें या ये सोच कर ना करें कि कौन कर रहा है, ये देख कर अगर करें कि बात क्या कर रहा है, तो आपकी तनकीद में वजन होगा। दूसरा मामला तनकीद में ये होता है कि हम सही पॉइंट आउट कर लेते हैं, तनकीद कर लेते हैं, खराबी को पॉइंट आउट भी कर लेते हैं, निशानदेही भी कर लेते हैं, लेकिन सामने वाला कहता है अच्छा भाई आपने इतनी बातें की ना, हमने सुन ली, हमारी गलती है, बिल्कुल हम गलत कर रहे हैं, लेकिन अब आप इसका हल बताएं। तो आप कहते हैं हल वल कोई नहीं है, मैंने ऐसे रगड़ा लगाना है आपको, तो ये तो गलत बात है। अगर आप बताते हैं कि भाई ये निजाम बहुत गलत है, ये फला है, सारे इदारे तबाह हो गए, सारी चीजें खराब हो गई, सब बेड़ा गर्क हो गया, अब सामने वाला कहता है भाईजान मान गए, सब हमने बेड़ा गर्क किया है, सब चीजें की है, आप बताएं हल क्या है। वो कहता है हल कोई नहीं है, बस मैं लगा रहूंगा। ये तो गलत बात है, ऐसे तो माशरा नहीं पनप सकता। जब आपको रब ताला ने इतनी समझ दे दी कि आप चलते हुए निजाम, चलती हुई फैक्ट्री, चलती हुई ऑफिस, चलते हुए सिस्टम में से कुछ खराबियों की निशानदेही कर रहे हैं, तो इतनी समझ भी आप में होनी चाहिए कि उन निशानदेही करने के बाद आप इस बात के लिए भी जो है वो लोगों को कायल करें, तैयार करें कि अब इसका हल क्या है। जब आप हल नहीं बताएंगे तो लोग क्या कहेंगे कि ये सिर्फ तकरीर करके चला जाता है, लिख के चला जाता है, बात करके चला जाता है, बताता नहीं है कि इस खराबी को कैसे दूर करें। तनकीद करने की एक और सिचुएशन जिस पर गुफ्तगू होनी चाहिए वो है कि जब हम अपने बड़ों के सामने बैठते हैं तो हमें किस अंदाज से नुक्ताचीनी का रवैया इख्तियार करना चाहिए। हमारे यहाँ एक वक्त ऐसा था कि जब हम अपने उस्ताद, अपने प्रोफेसर, अपने किसी आलिम दीन की किसी बात पर तनकीद करते थे तो इसे बेअदबी समझा जाता था, लेकिन जो वक्त ने तरक्की की, अब ऐसा माहौल बन गया है कि बड़े खुद कहते हैं बच्चों से भी कि बताएं आपको क्या समझ में नहीं आ रहा, बताएं आपकी राय क्या है, बताएं आप इस बारे में क्या कहते हैं कि इस निजाम को कैसे चलना चाहिए। तो ये अब बड़ों का बड़ापन जब इतना खुल के सामने आ रहा है तो छोटों पर लाजिम है कि वो जब तनकीद करें तो शाइस्तगी के साथ करें, नजरें झुकाकर करें, आजिजी के साथ करें, बेखुसूस जब आपके सामने आपके बड़े बैठे हों। याद रखिए आपकी वो तनकीद ज्यादा वजन रखेगी, ज्यादा वो ऑथेंटिक होगी जिसमें अदब मौजूद होगा। जहां आप बेअदबी के साथ तनकीद करेंगे तो आपको दो नुकसान होंगे, एक तनकीद करने का चाहे आप ठीक कर रहे हों, और दूसरा बेअदबी का। और देखने वाले ये कहेंगे कि इसका मकसद किसी चीज को ठीक करना नहीं है, बल्कि इसका मकसद ज्यादा सिस्टम को डिमोलिश करना या डिस्टर्ब करना है। चलते हैं ब्रेक की जानिब। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हमारे साथ हमारे खुसूसी मेहमान होंगे सीलानी वेलफेयर ट्रस्ट के अफजल चामरिया साहब, उनके साथी
پوچھیں گے کہ کیا صورتحال ہے, یہ معاملہ راشن کا, مدد کا, امداد کا کہاں تک جائے گا, اور دیگر کام جو سیلانی کر رہی ہے ان کے بارے میں ذرا بتائیں کہ اب اس معاملے یعنی کووڈ-19 کے معاملے کے آنے کے بعد کیا وہ تو ڈسٹرب نہیں ہوئے, اور باقی رفائی تنظیمیں, فلاحی تنظیمیں بھی کام کر رہی ہیں. ٹارگٹ کیا ہے, کیا ہم خامخواہ چل ہی رہے ہیں اور چلتے ہی رہیں گے, یا کہیں جا کے اس نے رکنا ہے, کیا اندازہ ہے؟ یہ ساری باتیں کریں گے ایک مختصر سے وقفے کے بعد. اور اسی لیے ہم نے اپنے اس سیگمنٹ میں خصوصی طور پر مدعو کیا ہے. میرے ساتھ موجود ہیں سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے ٹرسٹی ہیں, روح رواں ہیں, بہت متحرک ہیں, میرے بھائی محمد افضل چامڑیا صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے ہیں؟ اور ان کے ساتھ موجود ہے سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ کے رہنما اور میر کارواں علامہ بشیر فاروقی صاحب کے صاحبزادے مدنی صاحب مدنی رضا. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ آپ خیریت سے؟ ماشاءاللہ. عمر چھوٹی ہے لیکن مفتی ہیں ماشاءاللہ. تو ان سے بھی بات کریں گے, افضل بھائی سے بات کریں گے. افضل بھائی پہلے تو یہ بتائیں, اتنے شعبوں میں کام ہو رہا تھا, ان کاموں کا کیا ہوگا؟ اب تو صرف راشن پہ لگے ہوئے ہیں آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ لوگ تو متاثر ہو گئے ہوں گے. نہیں, ہمارا الحمدللہ رب العالمین سارے شعبہ جات چل رہے ہیں. جو میڈیکل کا کام ہے وہ بھی الحمدللہ اپنے طور پہ چل رہا ہے. جو لوگ میڈیکل کی کوئی بھی پریشانی لے کے آتے ہیں تو وہ میڈیکل کی ٹیم باقاعدہ اپنا کام سٹارٹ کیے ہوئے ہے اور بھرپور طریقے سے چلا رہا ہے. یہ منتھلی والا تھا ایک آپ کا سسٹم, جہیز والا, شادیوں والا. اصل میں اب شادیاں تو جیسے کہ اب سیزن ہی تھوڑا سا رک گیا ہے وہ معاملہ. باقی جو ماہانہ کفالت کرتے تھے, جو 7,500 فیملیز ہمارے پاس کفالت میں, وہ سلسلہ بالکل صحیح چل رہا ہے, اس میں بھی کوئی پریشانی نہیں ہے ماشاءاللہ. پھر یہ جو کورونا کی جو وبا آئی ہوئی ہے, اس کے اندر جو پچھلے ماہ ہم نے کام کیا, مطلب 20 مارچ سے لے کے 20 اپریل تک, یعنی جو ایک ماہ یہ کام کیا نا, اس میں کم و بیش ہم نے تقریباً 4,62,000 راشن کے پیکج لوگوں تک پہنچائے, خاندانوں تک پہنچائے. 4,62,000 خاندانوں تک پورے پاکستان میں راشن پہنچائے. اور پھر دیگر یہ جو ہمارے معاملات تھے یہ سارے بدستور چلتے رہے, اور تقریباً اس پہ 1 ارب اور 32 کروڑ روپے خرچ ہوئے. اچھا یہ بتائیں, ایک آپ کا سلسلہ تھا پکا ہوا کھانا کھلانا, اس کو کیسے مینج کیا, یا وہ کس طرح ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ وہ تقریباً پہلے جو ہے وہ تقریباً 1 لاکھ لوگوں کا جو ہے پکا ہوا کھانا پورے پاکستان میں ڈسٹریبیوٹ ہو رہا تھا. اس کا طریقہ کار یہ تھا کہ لوگوں کے گھروں تک بھی جاتا تھا کچھ, اور مینلی جو ہے وہ ہم اپنے دسترخوانوں پہ کھانا کھلاتے تھے. اب جو معاملہ ہے کہ وہ دسترخوان جو ہے وہ سوشل ڈسٹینس کی وجہ سے کام نہیں ہو پا رہا, تو اب اس کو جو ہم نے ڈور ٹو ڈور پہنچانا شروع کر دیا. اچھا. ایک بہت بڑی ٹیم کراچی میں لگی ہوئی ہے, ایک بہت بڑی ٹیم حیدرآباد اور اس کے اطراف کے چھوٹے شہروں میں لگی ہوئی ہے, اسی طریقے سے پنجاب, KP کے ہر طرف الحمدللہ ٹیم اپنا کام کر رہی ہے. اور پکا ہوا کھانا تقریباً 1,20,000 افراد کا, یعنی اس میں بڑھوتی ہو گئی. جو لاکھ تھا وہ 1,20,000 ہو گیا, اور سروس بڑھ گئی, اور سروس بھی بڑھ گئی. اچھا, تو اس کو تو پہلے آپ پکاتے ہوں گے, تو پکانے کے لیے پہلے گوشت یا چیزیں چاہیے, مارکیٹیں بند ہیں, پھر پکانے کے بعد ان کو کہیں پیک کرتے ہوں گے, وہاں سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں, پھر اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کے لیے گاڑیاں چاہیے ہوں گی, تو ٹرانسپورٹ بھی کم ہے, تو کیسے مینج ہو رہا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین, وہ رب جس کی مخلوق یہ کھانا کھا رہی ہے, اس نے سارے سبب اسباب الحمدللہ بنا دیے ہیں. جیسے کہ شاید یہ تھا کہ اگر 1,00,000 آدمی کا ہوگا تو یہ 50-60 ہزار پہ چلا جانا تھا, لیکن یہ بڑھ گیا. جو ہمارے ڈونرز تھے انہوں نے ہی خود کہا کہ جی ہم اتنے 1,000 آدمی کا آپ کو کھانا دیتے ہیں, ہم اب بڑھا کے اس کو ڈبل کر رہے ہیں نا. واہ واہ. تو انہیں کی حوصلہ افزائی, پھر ان کی ٹیمیں لگ گئیں, لوگ والنٹیئرز ملتے گئے, کارواں بنتا گیا, اور آج صورتحال یہ ہے کہ 1,20,000 آدمی کا روزانہ کھانا کھلایا جا رہا ہے. کب تک چلے گا یہ؟ مطلب پہلا راشن دیا وہ تو ختم ہو گیا, اب دوسرا بھی دے رہے ہیں, وہ بھی ختم ہونے والا ہے, تو اسی فیملی کو اب تیسرے راشن کی ضرورت پڑ رہی ہے. میں تو یہی کہوں گا کہ جب تک کاروبار کا پہیہ نہیں چلے گا تب تک یہ معاملہ سیٹل نہیں ہو سکتا ہے. اس وقت تک, آج تک تقریباً ہم جو ہے وہ 5 لاکھ راشن بیگز تقسیم کر چکے ہیں. یہ رمضان میں بھی یہ سلسلہ چلتا رہے گا. اب یہ لاک ڈاؤن کی جو صورتحال ہے, اگر لوگوں کے کاروبار کھل جائیں گے تو یقیناً یہ والی جو کام ہے نا یہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائے گا. جہاں تک کھانا کھلانے کا کک فوڈ کا کام ہے وہ سلسلہ چلتا رہے گا, لیکن یہ راشن کا کام تو جو ہے یہ رمضان تک ہی میں سمجھتا ہوں کہ چلے گا ایک بھرپور طریقے سے. پھر اس کے بعد اگر لاک ڈاؤن مزید رہا, اللہ نہ کرے, تو
بحالت مجبوری اس کام کو کنٹینیو کرنا پڑے گا، ورنہ تو یہ کام ادھر اینڈ ہوتا ہے. بہت مشکل صورتحال ہے اور کسی کو یہ نہیں معلوم کہ یہ معاملہ کب تک چلے گا. بچوں کی اسکولیں بند ہیں، کچھ کہتے ہیں 15 جون سے جو ہے وہ ایگزامز شروع ہو رہے ہیں میٹرک کے، وہ کیسے ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اس کے بعد اسکول کھلنے کا معاملہ آئے گا. CSS کے ایگزام جو ہے وہ رکے ہوئے ہیں، CIS کے ایگزام رکے ہوئے ہیں جو انٹر سے کیمبرج کے ہیں، وہ رکے ہوئے ہیں. مدارس بند ہیں اور مساجد جس طرح کھلی ہیں وہ بھی میرے آپ کے سامنے ہے. یہ ساری صورتحال اور سب سے بڑا معاملہ بھوک کا ہے کہ اس وقت ہر بندے کو، ہر گھر کو یہ فکر نہیں ہے کہ عید کے کپڑے ہیں یا نہیں ہیں، جوتے ہیں یا نہیں ہیں. یہ فکر نہیں ہے کہ کس کو پیسے دینے ہیں، کس سے پیسے لینے ہیں، دکان کب کھلے گی کب نہیں کھلے گی. یہ سب تو حکومت کے ہاتھ میں. لیکن اس کو یہ فکر ہے کہ میں جس گھر میں ہوں میرے بیوی بچے ماں باپ کھانا کھا سکیں گے یا نہیں. تو راشن سب سے اہم ہے اور یہ کام سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ نے راشن اور کھانے کا اس وقت فوکس کیا ہوا ہے کہ یہ تکلیف کم سے کم لوگوں کا نہ ہو. مدنی رضا ذرا یہ بتائیے، اس صورتحال میں آپ نے یقیناً درس نظامی کیا، پڑھا، بزرگوں کے ساتھ رہے، علماء کے ساتھ رہے، آپ کے والد کی آپ کو صحبت و تربیت ملی. اس صورتحال میں مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ گناہوں کو یاد کرنا چاہیے، یاد کرنے کے بعد توبہ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، استغفار کا طریقہ کیا ہونا چاہیے. ماہ رمضان ہے، ایک نیکی کا ثواب کئی گنا زیادہ ہے. کیا میسج دینا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وبارک وسلم. دیکھیں، بزرگان دین یہ فرماتے ہیں کہ مصیبت اگر آ جائے تو اس کا اندازہ کیسے ہو کہ یہ مصیبت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے یا پھر کوئی عذاب ہے. تو اس کا جواب یہ دیتے ہیں کہ اگر انسان مصیبت آنے کے بعد اللہ کے قریب ہو جائے تو اس کا مطلب یہ اس کی طرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے یا علامت. صحیح. اور اگر اللہ تعالیٰ سے دور ہو جائے تو اس کا مطلب یہ عذاب. اللہ. اب اگر ہم بحیثیت قوم دیکھیں تو ہم نے کرونا وائرس کا مذاق بھی اڑایا. ہماری قوم موبائل پر، نیٹ پر، دوسری مصروفیات میں زیادہ لگی اور بدقسمتی سے مساجد بھی بند ہو گئی. تو ایسا لگ رہا ہے جیسے یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب. صحیح. اب یہ کسی کی سازش ہے یا قدرتی طور پر ہے، لیکن کچھ بھی ہے ہمارے لیے ایک عذاب کی صورت بنتا جا رہا ہے. میں پوری قوم کے لیے نہیں کہہ رہا، لیکن اکثر اوقات اگر ہم دیکھیں تو اسی طریقے سے جو لوگ بالخصوص اس سے سبق حاصل کر کے رب سے قریب ہونے کے بجائے دور ہو گئے، ان کے لیے تو عذاب کی صورت ہوئی گئی. اب رمضان کا اس دوران آ جانا ہمارے لیے بہت بڑی غنیمت ہے. واہ. اور روایتوں میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ افطار کے وقت 10 لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزاد فرما. سبحان اللہ. اگر یہ ہم پر عذاب کی صورت ہے تو ابھی ہم پر توبہ کے دروازے بند نہیں ہوئے. واہ. علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ توبہ کا دروازہ جب تک موت کا فرشتہ نہیں آ جائے نا، توبہ کے دروازے کھلے ہیں. صحیح. جب موت کا فرشتہ آ جائے، جیسے کہ فرعون جب غرق ہونے لگا تو اس نے کہا کہ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لے آیا. اچھا. تو اس وقت اس کا یہ ایمان لانا قابل قبول نہیں تھا، اس لیے کہ اس نے موت کا دروازہ دیکھ لیا، گویا کہ موت دیکھ لی. تو ابھی ہم پر ابھی موت نہیں آئی. اور اس وقت اگر ہم جتنے بھی گناہگار ہیں اگر توبہ کر لیں، ابھی جیسے پورا سال تو ہم تہجد کے وقت سوتے رہتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ تہجد میں ہر شخص جاگ رہا ہے، سحری کر رہا ہے. صحیح. تو اب اگر سحری کرتے ہوئے اگر 15-20 منٹ پہلے اٹھ جائے، جو ہمارا وقت ہے اٹھنے کا 4 بجے یا 4:15 بجے اٹھتا ہے، 15-20 منٹ پہلے اٹھ جائیں اور اس کے بعد 2 رکعت تہجد ادا کریں اور تہجد کے بعد اگر اللہ تعالیٰ کے حضور معافی مانگے تو یقین مانیے اللہ تعالیٰ کی رحمت اس وقت اتنی موجود ہے اور اتنی دریا بہہ رہے ہیں رحمت کے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا دی جا رہی ہے. کوئی ہے معافی مانگنے والا اس کو معافی دے دی جائے، ہے کوئی توبہ کرنے والا اس کو توبہ قبول کی جائے، ہے کوئی رزق طلب کرنے والا اس کو رزق دیا جائے، ہے کوئی سائل کہ اس کا سوال پورا کیا جائے. تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، مالک ہم سے بھول ہو گئی، ہم سے غلطیاں ہو گئی، ہم سے خطائیں ہو گئی، ہمیں معاف کر دیں. ہمارے تو انشاءاللہ ضرور یہ حالت تبدیل ہوگی. کیا بات ہے، ماشاءاللہ. دیکھا بشیر فاروقی صاحب کی جھلک نظر آ رہی ہے، ماشاءاللہ. اللہ سلامت رکھے. اچھا افضل بھائی یہ بتائیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کے ٹیبل پر ایک رپورٹ پڑی ہوئی ہے اسٹیٹسٹکس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ جب یہ کورونا چلا جائے گا تو اس کے بعد صرف پنجاب میں 40 سے لے کے 60 لاکھ نئے بے روزگار لوگ ہوں گے. یہ میں نے نیوز میں دیکھا. رپورٹ میں نے پڑھی نہیں ہے، عموماً پڑھ بھی لیتے ہیں لیکن مصروفیت کی وجہ سے نہیں پڑھ سکے. اگر وہاں یہ رپورٹ ہے تو ہم پورے پاکستان کے 1 کروڑ تو نئے بے روزگار سمجھ لیں. اگر پہلے 1.5 کروڑ تھے تو اب 2.5 کروڑ ہو جائیں گے. کیا سمجھتے ہیں یہ جاب کا مسئلہ ایک یہ کھڑا ہوا ہے. دوسرا انٹرنیشنلی چونکہ سب ایک دوسرے سے کنیکٹ ہیں، اگر کہیں کوئی ایئر لائن بینک کرپٹ ہوتی ہے تو اثر پاکستان پہ پڑے گا، کوئی پیٹرولیم کمپنی بینک کرپٹ ہوتی ہے تو پاکستان پہ پڑے گا، کوئی سوشل میڈیا چلانے والی کوئی کمپنی ہے یا سافٹ ویئر
की कोई कंपनी है या इस तरह की कंप्यूटर से रिलेटेड कोई कंपनी डूबती है तो यहाँ फर्क पड़ेगा, कोई बैंक डूबती है यहाँ फर्क पड़ेगा, कोई इंश्योरेंस कंपनी डूबती है यहाँ फर्क पड़ेगा। तो एक तो हमारे लोकल हालात के हम बेरोजगारी हमारे यहाँ बढ़ सकती है, कैसे टैकल करेंगे, वहां से जब आवाजें आना शुरू होंगी उसको कैसे टैकल करेंगे। और मार्केट अभी बंद है, आप भी समझते हैं, मैं भी समझता हूँ, कारोबारी लोग, कि जब मार्केटें खुलेंगी तो लोकल आवाजें भी आएंगी लोगों की। जैसे ट्रेवल इंडस्ट्री है, फारिग है, हज उम्रे और ये यूरोप के टूर्स के जो पैसे दिए गए हैं, एयरलाइंस ने पैसे रोके हुए हैं, ट्रेवल इंडस्ट्री एक प्रॉब्लम में होगी। इस तरह से केमिकल इंडस्ट्री है, इस तरह से मोबाइल कंपनीज हैं, मोबाइल फोन की जो मार्केट्स हैं वहां प्रॉब्लम, तो हर जगह आ सकती हैं। क्या समझते हैं हम कैसे टैकल करेंगे? क्या खुलने के बाद एकदम अच्छे हो जाएंगे, कारोबार के हर तरफ रश होगा, या ये चैलेंजेस फेस करने के लिए हम ज्यादा परेशान होंगे? इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें जितने बड़े लोग हैं जिसके पास 25,000 50,000 आदमी है, वो इस वक्त ज्यादा शायद परेशान है, क्योंकि उसको अपने आदमियों को निकालने में भी तकलीफ है। अच्छा, अब एक तरफ अगर वो लोग कम भी कर देते, क्योंकि देखें यहाँ पर मेजॉरिटी टेक्सटाइल का बिजनेस है। पाकिस्तान का 42% जो डिपेंडिंग है, जो हमारा एक्सपोर्ट है, लेट्स सपोज हमारी 24 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है, तो उसमें से हम 13 अरब डॉलर जो है वो तो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट। टेक्सटाइल से मुराद इसमें गारमेंट्स भी आ गई? हाँ, इसमें गारमेंट्स भी आ गई। टेक्सटाइल यानी इसमें सारी टेक्सटाइल की चीजें आ गई, डेनिम आ गया, गारमेंट्स आ गई, नॉर्मल कपड़ा आ गया, ये सब आ गया। ठीक हो गया। अच्छा, अब हमारा बहुत बड़ा तो एक्सपोर्ट यही है, और ये सारे जितने बड़े बड़े ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर लगे हुए हैं सारे इसी पे डिपेंड करते हैं। टेक्सटाइल बेस्ड कंपनियां हैं, जितनी धागा बनाने की मिलें हैं वो भी बेशतर मिले जो है वो टेक्सटाइल पे डिपेंडेंट, एक्सपोर्ट पे डिपेंडेंट है। अब ये एक्सपोर्ट, जाहिर सी बात है कि पूरी दुनिया का पहिया रुक गया है, तो वो भी माल नहीं मंगवा रहे हैं। अच्छा, अब जो माल उनका बना पड़ा है उसमें भी वो परेशान है। यहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता अब कुछ दिनों के बाद तनख्वाह का दिन आ जाएगा। जब तनख्वाह का दिन आएगा, ये मई का फर्स्ट वीक बज़ाहिर जो भी लग रहा है ये बड़ा क्रिटिकल होगा कि किसको सैलरी मिलेगी, किसको नहीं मिलेगी। जो लोग घरों में बैठे आया उनको पेमेंट होगी या नहीं होगी। होगी तो कोई ये सोच रहा है कि आधी दूंगा, कोई ये सोच रहा है कि बोनस, तो अब तो सवाल ही पता नहीं होता, कहता बोनस तो दूंगा ही नहीं। तो ये सूरत हाल इस वक्त बहुत अबतर की तरफ जा रही है, लेकिन इसका कोई ना कोई सिचुएशन निकलेगा। अब ये है कि हमारी जो लोकल कंजप्शन है ना, ये भी बहुत बड़ी है, क्योंकि हम 5,000 अरब की जो है ना हम टैक्स रेवेन्यू जनरेट करता है हमारा कंट्री ना, तो इसका मतलब हुआ कि 30, 35, 40 हजार अरब के लगभग जो है ना हमारा इंटरनल हमारा यूज है। अच्छा, अब ये जो हमारी कंजप्शन इंटरनल यानी जो मुल्क पाकिस्तान की अपनी कंजप्शन है ना, इसके ऊपर हमें ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि ऑटोमेटिकली अब इंपोर्ट सब खत्म हो गया। अब जो सूरत हाल ये है कि जो कारोबार है वो ज्यादा पाकिस्तान बेस्ड ही हो जाएगा। लोग अपनी प्रोडक्ट को पाकिस्तान में ही इस्तेमाल करेंगे। वो बहुत अच्छी क्वालिटी बनाते थे, वो हल्की क्वालिटी बनाएंगे। अब इस शर से समझ ले खैर निकलेगी, और मुझे उम्मीद है कि उससे मुल्क पाकिस्तान को बहुत बड़ा फायदा होगा इंशाल्लाह, क्योंकि ये जो अपॉर्चुनिटीज अब जॉब की निकलेंगी, अब मुझे उम्मीद है कि लोग एंटरप्रेन्योर बहुत बनेंगे। हमारा मुल्क, लेट सपोज के हमारी एक्सपोर्ट टोटल जो है वो अगर 24 अरब डॉलर है, तो हमारी इंपोर्ट कुछ 52-53 अरब डॉलर की है। अब वो कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमें इंपोर्ट करनी ही करनी, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो इंपोर्ट करे बगैर भी हमारा गुजारा हो सकता है। जैसे वाली है, हाँ, जैसे कि हमारी बहुत सारी चीजें खाने पीने की, चॉकलेट्स, ये वो बहुत सारी वो चीजें हैं जो अगर हम इंपोर्ट नहीं करते हैं तो हमारा बहुत सारा पैसा बच जाता है। गवर्नमेंट की बड़ी कोशिश होती थी कि वो इंपोर्ट ना करें, लेकिन वो ठीक है, वो उस वक्त सब चल रहा था। लेकिन अब की सूरत हाल जो है वो ऑटोमेटिकली ये इंपोर्ट रुकेगी। सूरत हाल ये होगी कि लोग लोकल की छोटे छोटे जो घरों की जो इंडस्ट्री होती थी ना, ये वाली इंडस्ट्री अब वापस स्टार्ट होगी। छोटे छोटे घरों में पहले ओरंगी कोरंगी इन घरों में मशीनें लगी हुई होती थी खड्डियों की, वहां पे कपड़ा बन रहा होता था। अब यही वापस समझ लें कि 30 साल पुराना जो लोग कह रहे हैं ना कि 30 साल पुराना दौर वापस आएगा, ये 30 साल पुराना ये वाला दौर वापस आएगा। घरों की इंडस्ट्री, हाउस इंडस्ट्री वापस स्टार्ट होगी, एक पहिया वापस चलेगा, और इंशाल्लाह सूरत हाल जो थोड़ी सी खराब हुई है वो बिल्कुल सही हो जाएगी। क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात कही, और बिल्कुल ऐसा ही है। अगर कल सारा लॉकडाउन खुल जाता है और दुनिया भर में खुलना शुरू भी हो गया है, हमारे यहाँ भी ऐसा हो जाता है, तो कराची से लाहौर, लाहौर से पिशावर, पिशावर से कोयटा, कोयटा से इस्लामाबाद, कराची आने वाली फ्लाइटों पे कितना रश होगा, बिजनेस जनरेट होगा। जिनके मोबाइल खराब है वो दुकानें खुलने का इंतजार कर रहे हैं, तो जो मैकेनिक है उसका भी तो काम होगा। जिनकी गाड़ियां खराब हैं, टायर नहीं है, मैकेनिक इलेक्ट्रिशियन के काम भी तैयार पड़े हैं।
प्लम्बर के काम तैयार पड़े हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री खुलनी है तो वहां का लेबर इंतजार कर रहा है, और जितनी दुकानें खुलेंगी, जितनी कंपनीज खुलेंगी, ठीक है एक डार्क पहलू भी है लेकिन ये लाइट पहलू भी है जिसकी तरफ अफजल भाई ने इशारा किया। तो पाकिस्तान 22 करोड़ की आबादी का मुल्क है, अगर थोड़े दिनों के लिए गिरा है तो दोबारा खड़े होने में भी इसको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। और ये याद रखें कि जो इस वक्त सूरत हाल है इसमें जहां बड़े हाथी अगर गिरते हैं दुनिया में तो छोटे हाथियों को मौका मिलेगा, और छोटे हाथियों में एक छोटा हाथी, बजाहिर छोटा हाथी पाकिस्तान है, और पाकिस्तान का मुस्तकबिल इसमें रोशन है, हम उनकी जगह ले सकते हैं। चलते हैं ब्रेक की जानिब, ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। सीलानी वेलफेयर ट्रस्ट के हवाले से भी बात होगी और रूहानी एतबार से भी बात होगी मुख्तसर से वक्फे के बाद। इस काम को संभाल सकेगा, और अगर संभालेगा तो क्या इसी तरह से चलेगा और ऊपर ले जाएंगे? कोई आइडियाज नए हैं, क्या नजर आता है वहाँ माहौल आप देखते हैं तो एक तड़प, एक जुस्तजू, एक ख्वाहिश आती है दिल में? देखें, ये सवाल आपने थोड़ा सा मुश्किल भी किया है कि देखें ये अल्लाह ताला की देन है कि अल्लाह ताला किससे काम ले ले। मैं अपने वालिद साहब को देखता हूँ तो उन्होंने अपनी जिंदगी का एक मशगला ये बना लिया, रात को किस वक्त उनको सोना है इसकी उनको फिक्र नहीं है, अगर फिक्र भी है तो वो उसका लिहाज नहीं कर पाते। सुबह उनको नींद पूरी हो रही है, नींद पूरी हो रही, उनको अपने कामों के लिए जल्दी उठना है, फिर सारा दिन। इस वक्त लॉकडाउन में जितना परेशान मैंने अपने वालिद साहब को देखा है किसी को देखा नहीं। सही। हत्ता कि कितनी दफा तो मेरी उनसे तकरार हो जाती है इस बात पे कि आराम कर लिया करें, आराम करें और काम करें बस, और गम ना करें, हालांकि जैसे कि है कि मुसलमान का भाई है, अगर एक मुसलमान को तकलीफ पहुंचती है तो दूसरे को तकलीफ पहुंचती है। लेकिन वो कभी कभार इतना हो जाता है ना, जैसे अगर किसी को गर्मी लग जाए तो कहते हैं भाई थोड़ी लस्सी भी पी लो, किसी को सर्दी लग जाए तो कावा पिला देते हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि गम नहीं करें आप, अल्लाह ताला मालिक है, रज़ाक है। तो ये एक अल्लाह ताला की देन है, अल्लाह ताला किससे काम ले ले। सही। बस हो सकता है वालिद साहब की ख्वाहिश हो कि मैं भी उनके नक्शे कदम पे चलूं, काम करूं, और दुआ भी करते हैं वो, लेकिन ये है कि अल्लाह ताला हमसे इखलास के साथ काम ले माशाल्लाह। अच्छा, और भी लोग काम कर रहे हैं सोशल वेलफेयर का, क्योंकि अब आपने इल्मे दीन पढ़ लिया ना, तो अब मुशाहिदात की तरफ भी आप जा रहे होंगे, माशरे का मुशाहिदा कर रहे होंगे, लोग कैसे चल रहे हैं, कैसे खा रहे हैं, क्या प्रॉब्लम्स है, सारी चीजें जो है ना उनको आप सूंघ रहे होंगे एक तरह से, और उनका हल शरीयत की रोशनी में अपने अंदर बंदा तैयार कर रहा होता है। जब वो मीरे कारवां बनने की तरफ जा रहा हो, मुरब्बी बनने जा रहा हो, लोगों का लीडर बनने जा रहा हो, रहनुमा बनने जा रहा हो, इमाम बनने जा रहा हो, तो आप क्या समझते हैं कि दीगर ऑर्गेनाइजेशन जो काम करती हैं उनसे, उनके मुकाबले में सीलानी वेलफेयर ट्रस्ट में क्या फर्क आपने देखा? इसका जो काम का तरीकाकार है, इसको जिस तरह से आपके वालिद साहब ने बनाया, इसमें और दीगर सोशल ऑर्गेनाइजेशन वो भी अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन फर्क क्या महसूस किया आपने कि क्या बेहतर चीजें ज्यादा यहाँ पर हैं? देखें, अभी जैसे मेरा ताल्लुक भी है सैलानी वेलफेयर से, तो हो सकता है कि किसी को जानकारी वाली बात बाकी भी कर रहे हैं, इसलिए मैंने, लेकिन ये है कि मैंने एक चीज ये महसूस की है कि असल में जो खिदमत खल का काम है ना, ये दर्द दिल के साथ होता है। और मुआशरे में मैंने ये देखा है कि बहुत सारे लोग वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं, लेकिन उनके मकासद कुछ और नजर आ रहे होते हैं। तो जिनके मकासद कुछ और होते हैं वो ये काम कर नहीं पाते, क्योंकि दर्द कहाँ से लेकर आएंगे। अगरचे वो असबाब ले आते हैं, मीडिया ले आते हैं, और अपनी वसाइल ले आते हैं, रिसोर्स ले आते हैं, अपने ताल्लुकात कायम कर लेते हैं, नेटवर्क बड़ा कर लेते हैं, सब हो जाता है, लेकिन वो दर्द कहाँ से लेकर आएंगे। और ऐसी मिसालें भी हमें बज़ाओक़ात मिलती हैं, आपको इस वक्त शायद नहीं बता सकूं कि छोटे छोटे मामला एक आम इंसान भी बोलते कि नहीं मुझे ये कर लेना चाहिए, लेकिन कोई मफाद हासिल नहीं हो रहा तो नहीं कर रहे। वाह वाह। लेकिन ये अल्हम्दुलिल्लाह सैलानी में ऐसा नहीं है, और इखलास है, इरादा पक्का है, और सिंसियरिटी है। वालिद साहब ने जब इसकी इब्तिदा की थी तो यही इरादा किया था कि हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का उनकी खिदमत करनी हर शोबे में। वाह वाह। कोई एक शोबा फिक्स नहीं किया कि मैं इस शोबे में काम कर, नहीं, जिस शोबे में भी हम कर सकते होंगे करेंगे, जितनी हमारी कैपेसिटी और ताकत है। माशाअल्लाह, क्या बात है। अच्छा अफजल भाई, कंसेशन का पैकेज आया, बेवक्त की राजनीति पहले आ जाना चाहिए था, या इंतजार करते जब चीजें ठीक हो जाती फिर ऐलान करते? ये सही आ गया, कम से कम एक कॉन्फिडेंस बहाल हुआ है कि जब भी चीजें खुलेंगी तो ये इंडस्ट्री कम से कम जवाल का शिकार नहीं होगी। आप क्या समझते हैं? नहीं, ये बहुत अच्छी बात है कि ठीक है पहले आ जाना चाहिए, लेकिन अब आ गया, ये अल्लाह का शुक्र है कि इस वक्त आ गया इस सिचुएशन में, ताकि कम से कम एक इंडस्ट्री
تو صحیح سے گرو کر جائے وہاں پر ابھی بھی بداعتمادی نہ ہو. ہاں ابھی بھی SOPs کے اوپر کام کرنا ہے کنسٹرکشن انڈسٹری میں. لیکن یہ ہے کہ چلے ٹھیک ہے اس ملک کی بہت ضروری یہ صنعت ہے, اس کو چلنا چاہیے اور بھرپور طریقے سے چلنا چاہیے. تو ایک یہ چل جائے گی, دوسرا یہ ٹیکسٹائل ہے یہ چل جائے گی. تو یہ وہ جگہیں ہیں جہاں سے بہت زیادہ روزگار کے مواقع نکلیں گے. کیونکہ اگر ایک یہ جو ٹیکسٹائل کی فیکٹریاں ہیں یا یہ جو بڑی بڑی کنسٹرکشن کی انڈسٹریاں ہیں, یہاں پر بے شمار, کیونکہ ان سے الائڈ 50 انڈسٹریز ہوتی ہیں, تو یہ بے شمار روزگار پیدا کرتے ہیں. اور ہمیں وہی کاروبار کو, حکومت کو بھی ترجیح دینی چاہیے جہاں سے روزگار نکلتا ہے, کیونکہ بغیر روزگار کے کوئی بھی نہیں چل سکتا ہے. وہی والی بات جو میں نے آپ کو پہلے بتائی کہ اگر ہم چاہیں کہ ہم ابھی راشن تقسیم کریں, پھر 1 مہینے بعد بھی کریں, پھر 2 مہینے بعد بھی کریں, تو صرف راشن دینے سے اس کے گھر کا گزارا تھوڑی ہوگا. اس کو تو دوائیاں بھی چاہیے, اس کے لیے بچے کے لیے دودھ بھی چاہیے, بجلی کے بل ہیں, تعلیم ہے, بے شمار چیزیں ہیں. ابھی تو یہ مارکیٹیں کھلیں گے افضل بھائی, تو جیسے شٹر اوپر کروں گا میں تو 4 مہینے کے بل پڑے ہوں گے, اور اس میں پانی کا بھی ہوگا, گیس کا بھی ہوگا, اگر گیس یوز کر رہا ہوں تو بجلی کا بھی ہوگا, KMC کا ٹیکس بھی پڑا ہوگا, فلاں بھی یہ پڑے ہوں گے, پھر مارکیٹ کی مینٹیننس آ جائے گی. تو ابھی تو میری جان پہ یہ چیزیں کھڑی ہیں. جیسے اسکولیں کھلیں گے, ابھی بھی میسج کر رہے ہیں, وہ TCS سے واؤچر بھیج رہے ہیں, تو وہ کہیں گے بھائی 4-6 مہینے کی تمہارے 4 بچے ہیں تو 16 فیسیں جمع کراؤ. یہ میرے اوپر ایک ٹینشن ہے. پھر میں جس گھر میں رہتا ہوں اگر وہ کرایہ کا ہے تو اس کے مسائل کھڑے ہیں. ابھی بجلی کے بل گھر کے اس پر زور نہیں دیا جا رہا کہ بھرو, پے کرو, 2-3 مہینے بعد وہ بھی آئے گا. تو اگلے 4-6 مہینے کوئی ایزی تو نہیں لگ رہے, مشکل ہی ہے. راشن کے علاوہ بھی چیزیں ہیں. ایک تو وہ ہے کہ ایک چھوٹا آدمی ہے, چلو ٹھیک ہے وہ کہیں نہ کہیں سے لے کے چلا لے گا. ایک وہ بڑا آدمی ہے جو اس وقت بہت پریشانی میں ہے. ایک جو وائٹ کالر جو درمیانہ آدمی ہے نا, وہ بالکل پسا ہوا نظر آ رہا ہے, اور اس کی سچویشن بہت کمزور نظر آ رہی ہے. جہاں تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر کسی نے دکان کھولی, اس کو 4 مہینے کا بل ہے, تو یہ جو سندھ گورنمنٹ ہے اس نے یہ کراچی الیکٹرک سے KE سے بات کی ہوئی ہے کہ ٹھیک ہے وہ بل جو ہے اس کو 1 سال کی پیمنٹ پے کر لیں گے, یا کوئی نہ کوئی سچویشن ابھی 1-2 مہینے بعد کیا ہوتی ہے, سب کو سنبھالنا پڑے گا ایک دوسرے کو, یعنی ہر ایک کو دوسرے کو سنبھالنا پڑے گا. ہمارے مولانا بشیر فاروقی صاحب بھی جو ہیں وہ یہی سوچ دے رہے ہیں تمام فیکٹری والوں کو کہ آپ کم سے کم لوگوں کو, یعنی کہ لوگوں کو تنخواہیں تو دے ہی دو, اور یہ نہ کہو کسی کو کہ ہم آپ کو نکال دیں. یعنی کم سے کم لوگوں کی پریشانیوں کا سبب نہ بنو, ان کی پریشانیوں کو حل کرنے والے بنو. وہ اللہ تعالیٰ آپ کے سبب اسباب بنا دے گا. ٹھیک ہے ابھی وقت تھوڑا سا کٹھن ہے لیکن یہ نکل جائے گا. ٹھیک ہے. اب آخری بات, لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, اس پہ قوم تقسیم ہو گئی ہماری. مکمل ہونا چاہیے, ڈھیلا ہونا چاہیے, ٹائٹ ہونا چاہیے, کرفیو ہونا چاہیے, اس پہ بھی تقسیم ہو گئی. دنیا کا ایک ملک ایسا ہے جہاں پہ, جس کا نام مجھے نہیں پتا, کہ جس میں اپوزیشن اور حکومت میں لڑائی تھی, اور جیسے کورونا آیا تو جو وزیر اعظم تھا یا صدر تھا اس نے اپنے 5 وزیروں کو مستعفی کروایا اور اپوزیشن کے 5 وزیر لے کے کمبائن گورنمنٹ بنا لی, اور کہا کہ جب تک یہ کورونا ختم نہیں ہوتا نا تب تک ہم سب حکومت میں. تو چلے ایسا نہیں, لیکن جو پوائنٹ آف ویو میں بڑا ڈفرنس آ جاتا ہے ایسے موقع پر, آپ نہیں سمجھتے وہ نہیں آنا چاہیے. وہ سارے لوگ ایک ساتھ بیٹھے ہوں, کہیں کہ ہمارا اس پوائنٹ پر اتفاق ہے. اچھا, پوائنٹ دونوں مضبوط ہیں. لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو غربت, معاشی مسائل, افلاس, بھوک یہ ستاتی ہے, لیکن ہاں آپ کو کیلکولیشن میں آپ آ جائیں گے کہ بھئی کتنے لوگ کووڈ-19 سے متاثر ہیں. اگر آپ کووڈ-19 کو ڈھیلا لیتے ہیں اور لاک ڈاؤن کو آپ ایز کر دیتے ہیں تو ٹھیک ہے, افلاس, بھوک اور بزنس والا معاملہ تو ٹھیک ہو جائے گا, لیکن یہاں پہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. اگلے 1-1.5 سال تک آپ پریشان ہی رہیں گے کہ کیسز نکلتے رہیں گے. آپ کے خیال سے کیا ہونا چاہیے؟ یہ جو صورتحال ہے اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں لاک ڈاؤن, الحمدللہ رب العالمین پاکستان بچا ہوا ہے کورونا سے. یہاں پر بہت نہ ہونے کے برابر اموات ہوئی ہیں, بالکل, اور کیسز بھی بہت کم ہیں. جو لوگ سوچ رہے تھے اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے. صحیح. لیکن اب جو اکانومیکل پوزیشن نظر آ رہی ہے, یہ سچویشن بہت خراب نظر آ رہی ہے. تو گورنمنٹ کو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ انیشیٹو لینا چاہیے کہ لاک ڈاؤن کو 20% پہ لے آنا چاہیے, اور مارکیٹ 80% کھلی ہوئی ہونی چاہیے. اس کا طریقہ کار یہ ہو کہ ٹھیک ہے جو مارکیٹ صبح کھلتی تھی وہ رات کو 12 بجے بند ہوتی تھی, وہ ٹائمنگز جو انہوں نے ابھی بھی نکالی ہوئی وہ بہت اچھے انداز میں وہ ٹائمنگز کر لیں. نمبر 1 یہ. نمبر 2 یہ خاص طور پہ وہ لوگ جو روزانہ کماتے ہیں, روزانہ کھاتے ہیں, ان کا کوئی نہ کوئی طریقہ کار بنانا چاہیے. دیکھیں میں ایک چیز کے بارے میں سوچوں گا
تو میں اس کا کوئی نہ کوئی راستہ نکال لوں گا. اگر سوچوں گا ہی نہیں تو راستہ ہی نہیں نکلے گا. میں اگر یہ سوچوں گا کہ مجھے لاک ڈاؤن ہی رکھنا ہے تو وہ تو بیچارے لاک ڈاؤن. اچھا لاک ڈاؤن انہی جگہوں پہ ہے، ڈیفینس ہو گیا یا گلشن ہو گیا یا کوئی ایسے پوش ایریاز ہو گئے وہاں پہ لاک ڈاؤن ہے. رنچولن میں کہاں ہے لوگ؟ ہاں جو غریب ایریا مارکیٹ میں پتہ ہی نہیں ہے لاک ڈاؤن. بنس روڈ پہ ایسے پکوڑے سموسے کھا رہے ہیں تو وہاں لاک ڈاؤن، کیونکہ وہ لاک ڈاؤن کو سمجھتے ہی نہیں ہے. دوسری بات ہے وہ بیچارے لاک ڈاؤن کر بھی نہیں سکتے ہیں کیونکہ ایک چھوٹے سے ایریا میں اتنے زیادہ لوگ، جہاں پہ ایک گھر کے اندر 8-8 10-10 لوگ تو ہر دوسرے گھر میں سمجھ لیں. تو لاک ڈاؤن کیسے آپ کا وہ ہو سکتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کو جو ہے نا بہت نرم کریں، ساتھ ساتھ لے کے چلیں، اس طرح سے کہ ہمارا کووڈ-19 کا میٹر بھی حل ہو اور اس طرح سے کہ مارکیٹ کھلے تاکہ بھوک والا مسئلہ نہیں. مارکیٹیں کھولنی پڑیں گی. آپ جو سینیٹائزر ان کو یوز کروائیں، ان کو ماسک پہنائیں، جو فزیکل ڈسٹینس ہے وہ ان کو رکھوائیں، وہ ان کو سوچ دیں. دیکھیں یہاں پر آپ کہیں پر بھی جلیں، آپ بہت سارے میں لوگ دیکھ رہا ہوں موٹر سائیکل پہ نکل رہے ہیں، انہوں نے ماسک پہنا ہوا ہے تو وہ اپنی جان بچائیں گے. لیکن آپ ان کے جو معاشی مسائل ہیں نا ان کو، ہاں ان کے لیے راستہ دیں. ٹھیک ہے، 30 سیکنڈ ہے، کیمرہ آپ کے سامنے. اپیل کرنا چاہتے ہیں سیلانی کے حوالے سے کر لیں. الحمدللہ رب العالمین. سیلانی ویلفیئر اس وقت جو ملک پاکستان میں کام کر رہا ہے یہ سب آپ کے سامنے ہے. میری تمامی لوگوں سے گزارش ہے جو اس وقت ہمیں میڈیا پہ پوری دنیا میں دیکھ رہے ہیں، آپ سیلانی ویلفیئر کا ساتھ دیں. ہم نے پچھلے ایک مہینے میں 20 مارچ سے لے کے 20 اپریل تک 1 ارب اور 32 کروڑ روپیہ لوگوں میں خرچ کیا. وہ یہی آپ ہی لوگوں کا دیا ہوا تھا. اور آپ ہی لوگ اگر مزید تعاون اور بڑھائیں گے تو ہم اس وقت جو صورتحال اس ملک کی ہے اس میں ہمارے پریشان حال لوگوں کے لیے کچھ خوشیوں کے سبب بن سکیں. میری تمامی لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ سیلانی ویلفیئر کا ساتھ دیں. سبحان اللہ. آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ کلمات آخر، کیمرہ آپ کے سامنے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس ٹی وی چینل کے ذریعے سے سننے والوں کو یہ پیغام دوں گا کہ جس طریقے سے افضل بھائی نے کہا سیلانی ویلفیئر کے حوالے سے، یہ مہینہ بھی غمخواری کا ہے. حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ مواسات یعنی غمخواری کا مہینہ ہے اور یہ لوگوں کو افطار کرانے کا بھی مہینہ ہے. یعنی یوں سمجھیے کہ حضور رحمت عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کا خلاصہ ہے کہ اگر آپ کسی ایک کھجور ہی سے بھی افطار کرا دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو روزے دار کے جتنا ثواب بھی عطا فرمائے گا اور جہنم سے بھی آزادی عطا فرمائے گا. تو الحمدللہ سیلانی ویلفیئر ہزاروں لوگوں کی افطاری کا بھی اہتمام کرتی ہے. اگر آپ کے یہاں کوئی ایسا انتظام نہ بھی ہو تو آپ ہمارا بھی بازو بن سکتے ہیں. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. تو میں شبیر ابو طالب اور نیوز 1 کی جانب سے آپ کو یہ التجا کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ رمضان مبارک میں ایک نیکی کا ثواب کئی گنا زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے. اور اگر نیکی کرنے کا موقع ایسا ملے کہ ٹیم خود کام کر رہی ہو اور ہم گھر بیٹھ کر صرف مالی طور پر مدد کر کے اس ٹیم کا حصہ بن جائیں، اس نیکی کا حصہ بن جائیں، اس سے بڑی سعادت کوئی نہیں ہے. ساتھ دیجیے سیلانی کا، ساتھ دیجیے غریبوں کا، ساتھ دیجیے ان لوگوں کا جو بھوکے ہیں، جن کے پاس کھانے کو نہیں. اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق، ہمت اور طاقت عطا فرمائے کہ ہم خلق خدا کی خدمت کر سکیں. ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد.